सब लोग जो है साग खरीदने के लिए बाज़ार पहुंच गए। अब आप लोग को जो करना कीजिए, मैं वो दुरूद शरीफ पढ़ूंगा जो मौलाना हजरात स्टेज पे नहीं पढ़ते हैं, इतना टाइम ही उनके पास नहीं रहता है। वही दुरूद मैं पढ़ूंगा, 5 मिनट उसी में लग जाएगा। और आप लोग हंगामा कीजिए तो कीजिए। मसला आप लोग को मालूम है और फिर भी एहसास नहीं है कि निकाह का खुतबा हो या जुमा का खुतबा हो या ईदैन का खुतबा हो या तकरीर से पहले का खुतबा हो, उसका सुनना वाजिब है, खामोश रहना ज़रूरी है। तो यहाँ मैं खुतबा शुरू किया तो इधर अलग हंगामा हो गया। आप लोग नेक काम करने आते हैं, उसमें गुनाह क्यों खरीदते हैं? नेकियों में इजाफा न करना चाहिए। माइक वाले भाई से कहूँगा आपके माइक की सेटिंग बहुत लाजवाब है, लेकिन वहाँ तक साउंड बढ़ाइए जहाँ तक सीटी न मारे। हाँ, आप बढ़ा दीजिए। माइक में सट के नहीं बोलता हूँ, कहीं करंट मार दे यहीं पे रह जाए, बच्चों का क्या होगा? नहीं मारे ना मारे, हाँ बस यहीं पे छोड़ दीजिए। माइक इतनी अच्छी सेटिंग मुखालिफ क्यों करते हैं? मेरे जैसे कमज़ोर आदमी से आपको प्रॉब्लम क्या है कि मशीन फट जाएगी? कुछ भी नहीं होगा, बेफिक्र होके बैठिए, बहुत अच्छा बजा रहे हैं। आपकी सेटिंग अच्छी है, यानी कि जो सेटिंग गड़बड़ हो गई है। इन लोगों की सेटिंग है, सब स्पेशलिस्ट है नात शरीफ के। शहनशाह तरन्नुम जनाब हबीबुल्लाह फैज़ी साहब को जो अल्लाह ने मकबूलियत दिया है, अल्लाह का लाख लाख फजल है, शुक्र है। वो जब पढ़ते हैं तो एक वारफ्तगी का आलम हो ही जाता है। और जितना आदमी लड़का सब जिन्स वाला 17-18 साल वाला लहक रहा था, चाहक रहा था, एक मिसरा का माना नहीं समझा। और आला सरकार का कलाम, इनकी क्या बात है, पढ़े लिखे लोग भी तकरीर नहीं समझते हैं जी। और मैं ये कह रहा हूँ कि जब सुनने का टाइम आया, नहीं समझे, सुनने का और समझने का, तो वो इलाका खाली कर दिया। जाने दीजिए, जो गए हैं उससे कोई बहस नहीं है। देखिए, आपके माइक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ गए, ना मुझ में प्रॉब्लम है। हाँ, सट के अगर बोलेंगे तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। आधा किलो थूक भी इसमें घुसेगी, समझ गए। और फिर दूसरा कोई आएगा सटा के बोलेगा तो इन्फेक्शन भी होगा। हट के बोलना चाहिए, माइक भी खराब, सट के बोलिएगा थूक घुसेगी उसमें, दूसरा आएगा सटेगा, इन्फेक्शन होगा। इसलिए हट के ही बोलना चाहिए, सेटिंग ठीक है। आप लोग जब इतना हटे हुए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइक वाले से क्या है, सुना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आप लोग जो रिकॉर्डिंग वाला सिस्टम किए हैं, अल्लाह रसूल का खौफ है कि नहीं? यूट्यूब पे बनाने के लिए मुसलमान है तो खौफ कीजिए। कोई मौलाना या कोई मुफ्ती साहब या कोई भी फ़ोटो खिंचवा दे तो जायज़ नहीं होगा, हराम है। फ़ोटो खींचना खिंचवाना बगैर उज़्र शरई वो हराम ही रहेगा। लोग कहते हैं कि सब तो करता है, तो शराब पीने वाले सब पीने लगे तो क्या जायज़ हो जाएगी? हराम थी, हराम है, हराम रहेगी। फ़ोटो खींचना बिला उज़्र शरई या खिंचवाना हराम था, हराम ही रहेगा। मजबूरी हो, ज़रूरत हो, आप खींच सकते हैं। इसका ख्याल रखिए, मरने के बाद ही पता चलेगा, सारी फुटानी ख़त्म हो जाएगी। मनमौजी करते हैं, अपना अपना दिमाग लगाते हैं, ये ठीक है, वो गलत है, तो ऐसे है, तो ऐसे है। फ़ोटो खींचने से क्या होता है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम तर इंसानों की हर मैदान में रहनुमाई फरमा दिया है। अब हमें और आपको तस्लीम करने की, मानने की ज़रूरत है, उस पर अमल करने की ज़रूरत है। नफ्स परस्ती से छोड़ दीजिए। एक फैज़ी साहब गए हैं, दूसरे फैज़ी साहब आ गए। दो फैज़ी के बीच में जो है एक रज़वी भी है जी। अंदलीबे गुलशनी रिसालत जनाब नदीम रज़ा फैज़ी साहब की आमद हो गई है। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हबीबुल्लाह साहब की वालदा की मग़फ़िरत फरमाए, हम सबों की मग़फ़िरत फरमाए, हम सबों के वालिदैन करीमैन की मग़फ़िरत फरमाए। बैठ जाओ मेरे भाई, आवाज़ बंद करो, मुंह से मत बैठो।
آواز بالکل آ گئے، خاموش رہو میرے بھائی، منہ کھولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آرام سے بیٹھیے۔ ایک جلسہ کرنے کے لیے کتنی محنتوں کا، کتنے مشقتوں کا سامنا ہوتا ہے، جلسہ کرانے والے جانتے ہیں، اور آپ لوگ کو پھر بلاتے ہیں، علماء کرام آتے ہیں، اس لیے وقت کی قدر کیجیے۔ کچھ اگر سیکھنے کا، سننے کا اگر شوق ہے، ذوق ہے، تو انشاءاللہ میں آپ تک پیغامات پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ہم چھوڑ دیجیے نا حضرت، سب ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا، جتنا نوٹ پلٹو ڈھیلا سب ٹائٹ ہوگا، وقت آنے دیجیے۔ سنیے، ہاں، جو لوگ بخیل ہیں وہ سخی ہو جائیں، جو لوگ پرابلم میں حسد کے مبتلا ہیں وہ فری مائنڈ ہو جائیں۔ اس کے بعد گفتگو سنیں۔ مجھ سے پیشتر آپ نے خطیب باوقار فاضل نوجوان حضرت علامہ مولانا صدام حسین جامی صاحب سے اچھا خطاب آپ نے سنا۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مقبول خاص و عام فرمائے اور زبان میں اثر پیدا فرمائے، مسلک اعلیٰ حضرت کا سچا ترجمان ہو۔ اور شروع میں آمین کہہ دیا، اس کے بعد کوئی آمین نہیں کہا، پرابلم ہے، یعنی آپ لوگ چاہتے ہیں مولوی جو ہے آگے نہ بڑھے، وہ پیچھے رہے۔ میں نے دعا کی، آپ نے آمین بھی نہیں کہا، جانے دیجیے۔ اور کئی ثناخانی رسول نے آپ کو سنایا، تقریر بھی آپ نے سن لیا۔ متکلم بے مثال حضرت اسرائیل صاحب جو ہیں، جس اسرافیل صاحب، میں جلدی سے اسرافیل نہیں کہہ رہا تھا، سمجھ گئے کہ آپ لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ بس اسرافیل علیہ السلام جو ہوں گے نا، سب سے آخر میں وہی بچے رہیں گے۔ ایک بار سور پھونکیں گے حکم خدا سے تو کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اور پھر تنہا بچ جائیں گے، پھر اللہ کی مرضی سے، اللہ کے حکم سے وہ بھی انتقال کر جائیں گے۔ پھر اللہ کی جب مرضی ہوگی تو پھر اس فرشتہ کو اللہ زندگی دے گا، ٹھیک ہے؟ پھر سور پھونکیں گے تو سب قبروں سے نکلیں گے، انہی کا نام ہے اسرافیل، ٹھیک ہے؟ اسرافیل مقرب فرشتوں میں ان کا شمار ہوتا ہے جی۔ اسی نام کا ناظم اجلاس منبع اخلاص علامہ اسرافیل صاحب نے جو خون جگر پیش کیا ہے، آپ لوگ کو لگتا ہے مولوی ہے چلانے دو، ذرا مائک پہ اس طرح چلا کے دیکھے گا تب سمجھ میں آ جائے گا۔ ہر شاعر، ہر خطیب، ہر نقیب چاہتا ہے کہ جو سامعین آئے ہیں وہ خالی نہ جائیں، سب کا دامن مرادوں سے بھر جائے، معلومات میں اضافہ ہو، نہ سامعین کی سماعت کمزور ہو، نہ ہمارا جلسہ کہیں سے ڈس بیلنس ہو۔ بڑی محنتیں کرتے ہیں لوگ، آپ کا بھی شکریہ ہے کہ آپ بھی سنتے ہیں، بولنے سے زیادہ محنت سننے میں۔ اگر توجہ سے سنے تو ہوائی فائرنگ نہیں کرتا ہوں، سرکار تاج الشریعہ کا غلام ہوں، دعائیں سرکار گلزار ملت قبلہ میرے ساتھ ہے، اخبار پڑھ کے یوٹیوب فیس بک سے نہیں بولتا ہوں، دلیل کے ساتھ۔ ہماری جماعت کے ذمہ دار اکثر علماء کرام ذمہ داری کے ساتھ بولتے ہیں۔ آج نئی بیماری چلی ہے، واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ سن لیا، اسی ہوا کے بھجا دیا، اور دلیل مانگیے تو کہے گا یوٹیوب پہ تھا۔ میں آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سننے میں زیادہ محنت ہے پڑھنے سے، تو ثواب بھی تو زیادہ ہے۔ آپ لوگ سبحان اللہ بول رہے ہیں، میں سوچ رہا تھا آپ لوگ بالکل ریلیف میں رہیں، ریلیکس میں رہیں، آرام فرمائیں۔ میں خود سبحان اللہ کہوں گا، میں خود الحمدللہ کہوں گا، میں خود نعرہ لگاؤں گا، میں خود اس کا جواب دوں گا، ثواب بھی میں ہی لے لوں گا۔ اور آپ سے حشر میں ملاقات ہوگی تو پوچھوں گا کہیے اب کیا حال ہے، تب سمجھ میں آئے گا کہ کیا کھویا کیا پایا۔ جس نے اللہ کا نام لیا یہاں اس کا کیا مقام ہے، اور جو کوڑیا کی طرح بیٹھا رہا اس کا حال کیا ہے۔ میں کچھ جملے ایسے بولتا ہوں جو بالکل جلدی آپ سمجھ جائے، ڈکشنری دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔
ہاں لوگ سبحان اللہ نہیں کہیں گے، الحمدللہ نہیں کہیں گے، تو کیا مقرری تقریر نہیں کر پائے گا؟ اللہ کا احسان ہے قبرستان میں بھی تقریر کروں گا، اب کر سکتا ہوں، لیکن سنی بیدار مغز کا جو قبر میں ہوگا وہ برداشت کرے گا، وہیں سے بولے گا سبحان اللہ سبحان اللہ، لیکن ہم سن نہیں پائیں گے، ہم سن نہیں پائیں گے، دیوانہ تو کہیں رہے گا، نبی کا نام سن کے تڑپ ہی جائے گا۔ ابھی جو آپ لوگ جلسہ کے نام پہ شعر سن رہے تھے اور چالو تھا، برسات ہو رہی تھی، آپ کو معلوم ہونا چاہیے ابھی ندیم رضا صاحب بھی پڑھنے کو باقی ہے، اور ان سے پہلے میں جو ہوں بیچ میں، کیا سمجھ رہے ہیں کہ بس ایسے ہی ہے، صرف تقریر کرتا ہوں؟ الحمدللہ رمضان میں تراویح بھی سناتا ہوں الحمدللہ، اور سنیے نبی کی نعت بھی پڑھتا ہوں، بزرگوں کی منقبت بھی پڑھتا ہوں، اور اس تیور میں پڑھتا ہوں ندیم ہو چاہے حبیب ہو چاہے اسد اقبال ہو چاہے دلکش راجوی، پاکستان کا ویس رضا قادری ہو، اگر میری طرف پڑھنے کی کوشش کیا مطلب بھول جائے گا۔ اللہ اس تیور میں پڑھتا ہوں، لیکن میں پڑھوں گا نہیں، یہ سب ماحول میں یہی لوگ پڑھتے ہیں، میں جب پڑھتا ہوں تو اس سے پہلے ماحول بالکل اوکے ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ وہ ماحول بنے گا نہیں، میں پڑھوں گا نہیں، آرام سے نہیں، آرام سے نہیں۔ میں ایک شعر سنا رہا ہوں، سنیے، اچھے اچھے اشعار آپ نے سن لیا ہے۔ سراپا نور کے انوار کی ضرورت ہے، پہلے اس بات کو میں صاف کر دوں تاکہ بعد میں نہ بولے مولوی صاحب اٹھایا کہیں اور پٹک دیا کہیں، پڑھنے سے زیادہ سننے والے کو ثواب ہوتا ہے، سبحان اللہ، پڑھنے سے زیادہ سننے میں محنتیں بھی پڑتی ہیں، جیسے قرآن کوئی پڑھ رہا ہے اب کوئی سن رہا ہے تو سننے والے کو زیادہ ثواب، کیونکہ اسے محنت بھی تو زیادہ پڑ رہی ہے، دھیان کو یہاں رکھنا ہے، ذہن کو یہاں رکھنا ہے، نفس امارہ حملہ کر رہا ہے اس کو بھی روکنا ہے، بڑی محنتیں ہیں، تو آپ سن رہے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ فضل ہے۔ اب بیچ میں اگر آپ کا دل چاہے، سمجھ گئے، نہ جبرن نہ قہرن نہ زغرن نہ عسرن، محبتن عقیقتن تعظیمن تکریمن تحریمن، اگر دل سے آپ نے سبحان اللہ کہا تو سمجھیے اللہ آپ کے نیکی میں اضافہ فرمائے گا۔ سراپا نور کے انوار کی ضرورت ہے، پھر اس سرزمین کو سرکار کی ضرورت ہے۔ سبحان اللہ، رکے حضرت، میں سبحان اللہ بول لے رہا ہوں، اتنا اچھا شعر تھا، آپ لوگ نہیں بولے، میں بول رہا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ میں خود اللہ کا فضل ہے، میں اپنے گھر میں نعت پڑھتا ہوں جناب، جی ہاں، بیوی رہتی ہے، میرے بچے رہتے ہیں، اور وہ لوگ بھی کبھی کبھی سبحان اللہ نہیں کہتے، اس کو کہتا ہوں سبحان اللہ کب بولو گی، اس سے بھی بلواتا ہوں، ثواب نہیں جاتا ہے۔ سراپا نور کے انوار کی ضرورت ہے، پھر اس سرزمین کو سرکار کی ضرورت ہے، سبحان اللہ، بروز حشر ہر ایک امتی پکارے گا، سبحان اللہ، بروز حشر ہر ایک امتی پکارے گا، اب ہر ایک امتی، کوئی بچے گا نہیں، کوئی نہیں بچے گا، ہمہ شمہ کی تو کوئی گنتی نہیں ہے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، نمازی بھی پکارے گا، غازی بھی پکارے گا، قاری بھی پکارے گا، حاجی بھی پکارے گا، بی پی ایل والا پکارے گا، اے پی ایل والا پکارے گا، دیہاتی پکارے گا، شہری پکارے گا، ادنا ہو، اعلیٰ ہو، کالا ہو، گورا ہو، جوان ہو، بڈھا ہو، گوارا ہو، شادی شدہ ہو، لنگڑا ہو، لولا ہو، اندھا ہو، بہرا ہو، دیہاتی ہو، عجم کا ہو، عرب کا ہو، اب میں کھل کے میں بتا دے رہا ہوں، مولانا صاحب ہو، حافظ صاحب ہو، قاری صاحب ہو، مفتی صاحب ہو، محدث صاحب ہو، مجتہد صاحب ہو، یہاں تک کہ صابر، صبر کرنے والا ہو، صابر ہو یا شاکر ہو یا عابد ہو، یہی نہیں آگے بڑھئے، ولی ہو یا خواجہ ہو یا غوث ہو یا قطب ہو یا ابدال ہو یا افراد ہو، یوں کہہ دیجئے بریلی والے پکاریں گے، کچوچا والے پکاریں گے، مخدوم سمنہ پکاریں گے، مخدوم بہاری پکاریں گے، باخدا نظام الدین پکاریں گے، حضرت صابر کلیری پکاریں گے،
पुकारेंगे, तमाम पुकारेंगे, गौसे आजम भी पुकारेंगे, करबला वाले पुकारेंगे, बद्र वाले पुकारेंगे, हुनैन वाले पुकारेंगे, मक्के वाले पुकारेंगे, मदीने वाले पुकारेंगे, सहाबी पुकारेंगे, ताबई पुकारेंगे, तबा ताबईन पुकारेंगे, अइम्मदीन पुकारेंगे, मुज्तहिदीन पुकारेंगे। और मैं खुलासा कह दूं, हजरत अबू बकर पुकारेंगे, हजरत उमर पुकारेंगे, हजरत उस्मान पुकारेंगे, मौला अली पुकारेंगे, हैदर कर्रार पुकारेंगे, करबला के ताजदार पुकारेंगे। और अगर इन्होंने पुकारा तो क्या पुकारा, कमाल तो ये है, हजरत आदम पुकारेंगे, हजरत नूह पुकारेंगे, हजरत शीत पुकारेंगे, हजरत याह्या पुकारेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब को सबकी जरूरत बना दिया है। जो लोग आज नहीं पुकारते हैं, जो लोग शिर्क का फतवा लगाते हैं, जो हरफे निदा पे बहस करते हैं, जो कहते हैं या रसूल अल्लाह कहना मना है, वो नहीं पुकारते हैं, लोगों को मना करते हैं। मैं ये कह दूं खुल करके, वहां भी पुकारेगा, देवबंदी पुकारेगा, नफसी पुकारेगा, खारजी पुकारेगा, शिया पुकारेगा, सुन्नी पुकारेगा, बदअकीदा पुकारेगा, जितने हैं वो सब पुकारेंगे। क्यों? इसलिए न बाप काम आएगा, न माँ काम आएगी, न बाबा काम आएगा, न दादी काम आएगी, न कोई रिश्तेदार काम आएगा। सबको किसी रहनुमा की जरूरत होगी, सबों को किसी गमखार की जरूरत होगी। न बीवी शौहर के काम आए, न शौहर बीवी के काम आए। हर आदमी ढूंढेगा कोई सहारा बन जाए, कोई गम का मदावा बन जाए, कोई गमखार बन जाए, कोई ऐसा हो जो मेरी नैया को पार कराने वाला हो जाए। पता चला माँ के पास गया, माँ सरेंडर बोल गई, बाप के पास गया, वो सरेंडर बोल गया, कोई काम नहीं आया। अब सबकी नजर उठेगी, नजर उठने के बाद यही होगा, गुनहगारों की जमात बनेगी। और जमात बनने के बाद हजरत आदम के पास जाएंगे, हुजूर जैसे हैं हम आपके बेटे हैं, आपने तो अल्लाह का आप खलीफा है, आज आपके बेटों की हालत गैर है। हजरत आदम का जवाब होगा इज़हबू इला गैरी। नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, जवाब होगा इज़हबू इला गैरी। तमाम अंबिया के पास जाएंगे, सबों का जवाब होगा इज़हबू इला गैरी। आला हजरत सरकार बरेली के ताजदार, अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नियों की पहचान, बरेली के ताजदार, जिनका कलम लाजवाब, जिनकी तकरीर लाजवाब, जिनकी तहरीर लाजवाब, जिनके तशरीफात लाजवाब, जिनके खुलफा लाजवाब, जिनके मुरीदीन लाजवाब, जिनके उशाक लाजवाब। अल्लाह अल्लाह, पूरी दुनिया में उशाक है, भारत में बहुत उशाक है नबी के, लेकिन हर आशिक इश्क पे नाज करता है। और आला हज़रत वो है जिन पे इश्क नाज करता है, और आलिम इल्म पे नाज करता है, इल्म आला हज़रत पे नाज करता है, हर मुफ्ती अपने फतवा पे नाज करता है, हर फतवा आला हज़रत पे नाज करता है, हर मुरीद अपने पीर पे नाज करता है, और आला हज़रत का पीर अपने मुरीद पे नाज करता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत, मज़हरे आला हज़रत, बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया, नारे तकबीर। सबने तमाम अंबियाए किराम की बारगाह में जाएंगे, सबों का जवाब होगा इज़हबू इला गैरी। आला हजरत सरकार ने जब इस इज़हबू इला गैरी की तशरीह फरमाया तो मचल जाइएगा। इरशाद फरमाते हैं, सबने सफे महशर में ललकार दिया हमको, सबने यही कहा था इज़हबू इला गैरी। नूह ने कहा इज़हबू इला गैरी, मूसा ने कहा इज़हबू इला गैरी, हजरत याकूब ने कहा इज़हबू इला गैरी, यानी किसी और के पास जाओ, किसी और के पास जाओ। इस इज़हबू इला गैरी का जो तर्जमा कर रहे हैं या रसूल अल्लाह, सबने सफे महशर में ललकार दिया हमको, ऐ बेकसों के आका अब तेरी दुहाई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाय हाय हाय, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। भाई मेरे साथ ऐसी नाइंसाफी आपने क्यों किया? माइक वाले भाई मेरे साथ ऐसी नाइंसाफी क्यों किया? मेरा साउंड बढ़ा था, आपने उसका साउंड क्यों कम कर दिया? आप जानते हैं साउंड बढ़ा के रखिए, ऐसा कीजिए साउंड वहाँ सीटी तक बढ़ा के छोड़ दीजिए। हम सट के बोले या हट के बोले, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर मशीन फट जाए तो हमसे कुछ पैसा ले लीजिएगा, उसको ठीक करा लीजिएगा, यही ना होगा। उसके अलावा क्यों आपने कम क्यों किया? अब आइंदा ये काम नहीं कीजिएगा, वरना मैं
तावीज़ भी लिखता हूँ, अगर मैंने तावीज़ लिख करके दरख्त में लटका दिया तो फिर मुझे आप ढूंढते रह जाइए। कई किताबों की इजाज़त, आप वहाँ तक जहाँ तक साउंड न बढ़े, जानते हैं साउंड जहाँ तक सीटी न मारे आप साउंड बढ़ा दीजिए, बहुत अच्छी सेटिंग है। क्यों घबरा रहे हैं? पैसे की क्या कमी है, निकाल रहे हैं 200-300 रुपया हमेशा पास में रहता है। गरीब के लिए वही ना है लाख 2 लाख, क्या गरीब के लिए वही ना लाख 2 लाख है, और अमीरों के लिए क्या है? सरकार ने तो इरशाद फरमाया 3 जंगलों के बराबर भी इंसान को दौलत मिल जाए तो चौथे की तमन्ना करे। ये आदमी इतना हरीस है, इतना लालची है हजरत। पहले लोग साइकिल पे भी चढ़ने को तरसते थे, और कहीं जाते थे तो भैया साइकिल दे दो ना, भैया साइकिल दे दो ना, और दूसरे की साइकिल पे जाता था तो उस वक्त इसको ऐसा लगता था हम बुलेट पे जा रहे हैं। जब साइकिल अपनी हो गई तो उसको बिल्कुल क्या धुलाई सफाई करके उसके बाद फिर तमन्ना हुई बहुत मेहनत पड़ती है। सेकेंड हैंड अगर 2 व्हीलर भी गाड़ी होती तो इतना पसीना नहीं गिरता। चलो वो भी ले लिया, अब उस पर चढ़ने लगा, अब आ रहा स्प्लेंडर जो हो जाता तो बहुत अच्छा रहता। अब स्प्लेंडर पे चढ़ते चढ़ते देखिए कितना बड़ा लालची है इंसान, कितना बड़ा हरीस है। अब सोच रहा है ओफो बहुत पुरानी गाड़ी हो गई, अगर बुलेट अगर हो जाता तो क्या होता? बोलो उसमें एक अलग साउंड है, भट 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 भट। अरे सुन लो, जो आदमी बुलेट चला रहा है मुसलमान, और उसका साइलेंसर बहुत भयानक है, भट भट की आवाज है, वो सोच ले मुसलमान कांटा बिछाता नहीं है, राहों में उठाता है। कांटा बिछाता नहीं है, उठाता है। पत्थर रखता नहीं, उठाता है। क्यों? मेरे नबी ने फरमाया अगर रास्ते में कांटा हो तो उसे उठा के हटा दो, अगर रास्ते में पत्थर हो तो हटा दो। या रसूल अल्लाह क्यों हटा दे? आका फरमाते हैं कोई मुसाफिर चलेगा, कांटा होगा चुभ जाएगा, पत्थर होगा ठोकर लग जाए, ये अच्छी बात नहीं ना है। अब नबी के दरियादिली देखिए, नबी की अता देखिए, नबी की बख्शिश देखिए, नबी का झूठ देखिए, नबी का करम देखिए। या रसूल अल्लाह, आने वाला मुसाफिर हिंदू भी हो सकता है, वरना उसके लिए भी कोई काफिर भी हो सकता है, उसके लिए भी कोई मुशरिक भी हो सकता है, उसके लिए भी नबी फरमाते हैं कोई भी धर्म जो भी हो, तुम मुसलमान हो, तुम वो किरदार पेश करो कि दुनिया तुम्हारे कैरेक्टर को देखे तो समझ जाए जब नबी का गुलाम ऐसा है तो इनका नबी कैसा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं आपसे अर्ज ये करना चाहता हूँ कि अपने आप को संभालिए। मैं सुभान अल्लाह बोल रहा हूँ, आप लोग को प्रॉब्लम हो रहा तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा जो या अल्लाह, जो लोग सुभान अल्लाह बोले हैं उसको कैंसर की बीमारी से बचा, एक्सीडेंट होने से बचा, मोटरसाइकिल में कंपटीशन की लड़ाई करने से बचा, जिनकी शादियां हो गई है मियां बीवी में मोहब्बत पैदा फरमा, जिनका रिश्ता नहीं लगा है उसका अच्छा रिश्ता लगा, और जो शादीशुदा होने के बावजूद दाएं बाएं कर रहा मौला उसको हिदायत अता फरमा। दुआ ठीक है कि नहीं भाई? दुआ ठीक है कि नहीं भाई? या अल्लाह, जो नौजवान दूसरे की बहन या बेटी की तरफ गलत नजर उठाता मौला उसको हिदायत अता फरमा। दुआ ठीक हुई है ना? अगर सुभान अल्लाह की आवाज आप लोग की नहीं निकली, दुआ रिटर्न, दुआ वापस हो जाएगी, समझ लीजिएगा। इसलिए अल्लाह ताला फضل फरमाए तमामी हजरात के ऊपर और सबकी हाजिरी को अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। जरा जोर से बोलिए आमीन। हजरात, इतना बड़ा लालची है इंसान, इतना बड़ा। अब जब सरकार ने जब पत्थर और कांटा हटाने का हुक्म दिया, क्यों? दूसरों को तकलीफ न हो, दूसरे को तकलीफ न हो। तो जो बुलेट चला रहा है, साइलेंसर का मुंह फाड़ दिया है, ये सोच रहा है कि जिधर से जाऊं भट भट की आवाज निकले तो कोई मुझे हैरत की नजर से देखे। ए नादान, ऐसे साउंड को ऑफ कर दे जो किसी सुनने वाले को तकलीफ की वजह बन जाए। अरे तू जानता नहीं है तकलीफ देना ही तकलीफ नहीं है, अगर कोई ऐसा सबब भी है जो बाइस तकलीफ हो तो वो भी गुनाह हो जाएगा। इसलिए काम हो न करो कि जिससे किसी को तकलीफ हो, ऐसा काम करो जो बरेली के ताजदार ने दुआ किया और अल्लाह से अर्ज किया, काम तो ले लीजिए, तुमको
करे, ठीक हो नामे रजा तुम पे करोड़ों दो। अल्लाह सुभान अल्लाह। इतना बजाता है बड़ बड़ बड़। हम तो सोचते हैं कि अल्लाह, मैं तो इलेक्शन में खड़ा हुआ था 2020 में, ये मैंने का इलेक्शन है, मुखिया दुखिया का नहीं, ऊपर की बात कीजिए। तो मैं फाइट किया था और उसके बाद सपोर्ट कर दिया था, मैंने वोट मांगा नहीं था, मैं बैठा भी नहीं था जी। कभी कभी सोचता हूँ या अल्लाह, अगर 1 साल के लिए भी मैं मंत्री होता तो पहले ये फटफटिया जो आवाज है बुलेट की, पहले इसी पे मैं केस ला देता। और कितना केस देता जानते हैं, जो उसका बाप भी अदा ना कर सके। अभी हॉस्पिटल है, कोई हार्ट का मरीज है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, बड़ वहां पे जाएगा तो और एक्सीलेटर दे देगा। अगर ऐसा कोई आदमी मिले, 5 आदमी उसको पकड़ के उसके साइलेंसर के सामने उसका कान सटा दे, एक्सीलेटर दे दे, भूल जाएगा। ऐसा इंसान लालची है। बुलेट पे चलने वाला अब सोच रहा है, अपाची नहीं, अपाची चला लिया है, अब सोच रहा है कि जाड़े के मौसम में बड़ी तकलीफ होती है, अगर 4 व्हीलर गाड़ी होती तो बड़ा अच्छा होता। अल्लो 4 व्हीलर पे आ गया, अब रुक जाना चाहिए ना, और आगे बढ़ना है। अरे टाटा ने बहुत हेवी गाड़ी निकाला है, पंच, टाटा पंच, बहुत हेवी गाड़ी है, ले भाई, जैसे तैसे वो ले लिया। इंसान लालची, बढ़ती जा रही है ख्वाहिश। हद तो ये है कि ख्वाहिश ही ख्वाहिश है हर तरफ, जिंदगी इसमें उलझ कर रह गई, इसको कभी करार ही नहीं हुआ। तो इसलिए मेरे भाइयों, नफ्स के गुलाम न बनो, नबी के गुलाम बनो। नफ्स के गुलाम न बनो। गरीब हो तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अमीर है तो भी शुक्र अदा कीजिए। मैं बताऊंगा ना भी कैसे। जो गरीब है वो ज्यादा कामयाब है, साबित करूंगा, ऐसे नहीं बोलूंगा। कहाँ चले? हाँ, कोई राज की बात हो रही है, मैं नात शरीफ पढ़ूंगा मेरे भाई। नदीम भाई से पहले पढ़ना, हमको तबाह होना है क्या? का शुक्र है, इतनी अच्छी आवाज के लोग मालिक है माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ते हैं। हजरात, इंसान लालची अक्सर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। इसको भरोसा माने सब्र ही नहीं है। मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, मैदान महशर में कोई काम नहीं आएगा। हाँ, सब एक ही बारगाह है, सारी पैगंबर की बारगाह में जाएंगे, इज़बु इला गैरी। और जब नबी की बारगाह में जाएंगे तो नबी फरमाएंगे अना लहा, आओ आओ, मैं तुम्हारे लिए, तुम हमारे लिए, आओ आओ। हजरात, अंबिया मुरसलीन की भी जरूरत का नाम सरकार मदीना है। इसलिए मैं प्रबंधियों से, वहाबियों से, राफिदियों से, बदअकीदों से कहता हूँ कि तौबा कर ले, तमाम फितनों से तौबा कर ले, तमाम अकायदे बातिला से। यही तो आला हजरत ने कहा है। और मैं याद रखना, मैदान महशर में न बाप काम आएगा न कोई काम आएगा, और वहां पे जाएगा। आज या रसूल अल्लाह का नारा कोई लगाता है तो तुझे प्रॉब्लम होता है। जब सारे नबियों की बारगाह से तू वापिस होकर नबी की बारगाह में आएगा तो किस अदा के साथ नबी से मुखातब होगा? क्या कहेगा? या मोहम्मद कहेगा, या मोहम्मद मोहम्मद कहेगा। फरिश्ते इतनी मार मारेंगे कि छठी रात का दूध भी गायब हो जाएगा। नबी का नाम तू लेता है, कितना बड़ा बेअदब है। नबी का नाम लेके बोलाता है, कितना बड़ा नाहंजार है। ए नादान, अगर बाप के सामने अगर बेटा बाप का नाम लेके पुकारे, दुनिया बेअदब कहेगी। अगर बाप को, अगर कोई बाप का नाम सलीम हो और बेटा कह दे बाप को, ए सलीम साहब इधर आइए, दुनिया थूकेगी। नादान, तो जब बेटा अपने बाप का नाम लेके नहीं सामने वो पुकार सकता है तो उम्मती नबी का नाम लेके कैसे पुकारेगा? और नबी की जरूरत है तो नाम मत ले, जो सहाबा ने तरीका दिया है उस पे अमल कर ले। आला सबकी जबान में सब यही कहेंगे, बकारे खे शायराना अगिस्नी या रसूल अल्लाह, परेशानम परेशानम मगिस्नी या रसूल अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत। जिंदाबाद जिंदाबाद, नारा लगाने वाला जिंदाबाद भाई, नारा लगाने वाला जवाब देने वाले, चुप रहने वाला
کیا کرے گا زندہ رہ کے جب اللہ کا نام نہیں لے گا میرے بھائی؟ تعجب کی بات ہے زندہ تو اللہ اللہ کرے، ہے نا بھائی؟ ہے تو ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ، ہاں ہاتھ اٹھائے لیکن پھیپڑا صاف نہیں ہے، ہاں کا مخرج کے ساتھ نکالیے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، کچھ ضروری باتیں بتا دے رہا ہوں۔ اپنے گاؤں میں جو مسجد ہے اس کو بھی رجسٹرڈ کروا لیجئے، رجسٹریشن، اور اس میں یہ سب لکھوائیے گا کہ قیامت تک اس مسجد میں دیوبندی، وہابی، تبلیغی جماعت والا نہ امام بنے نہ مؤذن بنے، جو بھی بنے رضا والا۔ اگر مدرسہ ہے تو رجسٹری کروائیے یا وقت کروائیے، اس کے لیے لکھ دیجئے، ورنہ شیاطین کی چالیں بہت لمبی ہوتی ہیں، اچھے اچھوں کو پھنسا دیتے ہیں، اور یہ سب پہلے لکھ دیجئے گا تو ایک بھی نبی کا دیوانہ رہے گا سپریم کورٹ کو ہلا کر کے اپنے ایمان کو بھی بچا لے گا، مسجد کے وقار کو بھی بچا لے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ نعرہ اس لیے ضروری ہے، عادت پڑی رہے گی، نہیں سمجھے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دلی جاتے ہیں، ممبئی جاتے ہیں، سفر کرتے ہیں ٹرین میں بھی، تو صبح اٹھے گا اب پہلا کام یہی کرے گا، سمجھے؟ اب وہ کھینے والے کی میں بات نہیں کروں گا، لیکن کھینے کے بعد بھی ہو، سگریٹ کے بعد بھی ہو، پان تو نہیں کھاتا، بیڑی کے بعد بھی ہو، ٹوائلٹ سے فارغ ہونے کے بعد پہلا کام یہی کرے گا، ٹوتھ پیسٹ پہلے منہ دھوئے گا۔ ارے بھائی کھا لو نا تب دھو گے۔ بولا دماغ خراب ہے کیا؟ بولا مطلب، بولا ہاں عادت پڑی ہوئی ہے، کہیں بھی رہوں گا لیکن صبح ہوگی نا تو سب سے پہلے ٹوتھ پیسٹ ہم کو یاد آ جائے گا، بغیر کسی کے بولے ہوئے۔ ماں باپ بچے کو کہتا ہے بیٹا ادھر آ پہلے منہ دھو لے، یہ لے برش پہ ٹوتھ لگا دے، لے لو، لیکن ماں کو کوئی نہیں بتاتا، سیانہ کو کوئی نہیں بتاتا، آپ خود سوچتے اٹھتے ہیں اب برش لگایا، کوئی نہیں بتایا، یاد آ گیا، کیوں؟ عادت۔ دلی گئے عادت، ممبئی گئے عادت، ٹرین میں ہے عادت، باہر عادت، ایسی عادت لگی کہ کسی نے بتایا نہیں، صبح کا وقت ہوا، منہ دھونے کا خیال آیا، ہاتھ میں ٹوتھ پیسٹ آ گیا، برش آ گیا، آپ نے کر لیا، کاش کہ نماز کی بھی عادت لگ گئی ہوتی تو کوئی بتانے والا نہ بتاتا، آزاد ہوتی ہمارا قدم مسجدوں کی طرف روانہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ عادت ڈالیے، اچھی عادت ڈالیے، یا رسول اللہ کہنے کی عادت ڈالیے۔ بچے سب یا رسول اللہ کہتے ہیں، آپ کی ذمہ داری اپنی بچیوں کو بھی عادت ڈلوائیے، اپنی اکلوتی بیویوں کو بھی عادت ڈلوائیے، اپنی بیویوں کو سمجھائیے، بول بول یا رسول اللہ، اپنی بیٹیوں کو کہیے۔